आपस से अगर इन्होंने नहीं करवाया था तो इन्होंने चंदे बटोरने के लिए क्या पूरे पाकिस्तान में ये जुमे पढ़ाए कि अजमल कसाब हमारा बंदा है, हमने उसे ट्रेनिंग दी है और ये हमने करवाया। उस वक्त इनको शर्म नहीं आई ये बात करते हुए? जिहाद करने का ये तरीका ही नहीं है। ये जो फलस्तीन का मसला जो है वो 7 अक्टूबर 2023 को तो नहीं पैदा हुआ ना, ये तो 1947 से चल रहा है। तो आपको बहुत बड़ा दर्द है, दुख है उम्मत मुसलमान का। तो आप ये 70-75 साल में कहाँ थे आप? अरबों की इतनी बड़ी तादाद आप। नमस्कार दोस्तों। अब पाकिस्तान मतलब कि हम सबको पता है कि भाई इंडिया के अंदर जो भी 99.99% जो आतंकवादी हमले हुए हैं उसमें केवल और केवल ये पाकिस्तानी ही थे। अजमल कसाब से लेकर यहाँ पर भी यही बात हो रही है कि अजमल कसाब को जब यहाँ पर पकड़ लिया गया तब पाकिस्तानी आर्मी हो या फिर कहे कि उनके जो टट्टू हो, उन्होंने यहाँ पर एक डिक्लेयर किया था कि भाई अजमल कसाब हमारा बंदा है और उसके नाम पर चंदा इकट्ठा करने की बात की गई थी। लेकिन उसके बाद दिक्कत ये हो गई, उसके बाद सिचुएशन ये हो गई कि भाई उनको सडनली मना करना पड़ा कि नहीं वो हमारा बंदा नहीं था। हालांकि पाकिस्तान के कई सारे चैनल्स हैं जिन्होंने यहाँ पर ये उसका गांव, उसका घर तक ढूंढ लिया था कि भाई अजमल कसाब पाकिस्तानी ही है और वो यहाँ पर रहता था और हमने ही उसको वहाँ पर भेजा था तैयार करके, ट्रेन करके, ब्रेन वॉश करके वहाँ पर मारने के लिए। हालांकि अजमल कसाब भी कई बार जेल में बोल चुका है कि भाई जो हमें बताया गया था हिंदुस्तान के अंदर बिल्कुल भी वैसा नहीं है। मतलब कि जो बताया गया था कि भाई मुसलमानों पर ये होता है वो होता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। तो यहाँ पर यही बात हो रही है। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। हाफिज मोहम्मद सईद जो कि कश्मीर के मसले पर, तो उस पर जो है इंडियन मीडिया बहुत ज़्यादा बात करता है, पाकिस्तानी मीडिया बात नहीं करता। और आपसे भी मैं तवक्का कर रहा था कि आप इस पर ज़रूर बात करेंगे। मुंबई अटैक में उसको मास्टरमाइंड कहा गया। मेरी राय वही है जो बिल्कुल ऑब्वियस है। पहली बात आपने जो कहा ना कि आप बंबई अटैक जो है इसमें हाफिज सईद साहब को कसूरवार नहीं समझते, ऐसा ही है जी नहीं। अच्छा हाँ, लेकिन जब ये अटैक हुए थे ना तो जमात दावा की पूरे पाकिस्तान की मसाजिद में अजमल कसाब को जमात दावा ने ना सिर्फ ऑन किया था, मैंने खुद जुमे पढ़े हुए हैं इनके बड़े बड़े लोगों के पीछे, ठीक है, बल्कि फखरिया बताते थे ये हमने काम करवाया। लिहाजा ये जो दुनिया की आंखों में धूल झोंकना और चीज है। अगर इन्होंने नहीं करवाया था तो इन्होंने चंदे बटोरने के लिए क्या पूरे पाकिस्तान में ये जुमे पढ़ाए कि अजमल कसाब हमारा बंदा है, हमने उसे ट्रेनिंग दी है और ये हमने करवाया। उस वक्त इनको शर्म नहीं आई ये बात करते हुए? ठीक है, तो ये ऐसा तो हुआ था। अच्छा, बाकी ये कहना कि हाफिज सईद साहब ने नहीं करवाया, ठीक है, मैं भी कहता हूं अगर वो इनकार कर रहे हैं तो नहीं करवाया होगा। लेकिन इनको उन लोगों की खबर लेनी चाहिए थी जो हाफिज सईद साहब की नाक के नीचे जितने जो जुमे पढ़ाए जा रहे थे उसमें वो इसका अपने हक में ले रहे थे। वो गलत हुआ था, उसे हाफिज सईद साहब को कंडेम करना चाहिए था कि ये जिन्होंने जुमे पढ़ाए मेरी नाक के नीचे ये सब मुजरिम है। वो उन्होंने नहीं किया। वो अगर कोई बयान है ना हाफिज सईद साहब का कि जो जमात दावा के मराकज के अंदर इन अटैक्स के हक में जुमे पढ़ाए गए और इन्हें ऑन किया उन्होंने, उसके खिलाफ अगर कोई बयान है तो मुझे दिखाएं। वो नहीं दिखाएंगे। जाहिर है इधर से उन्होंने अवाम से चंदे लेने थे तो इधर तो दिखाना था उन्होंने हमने ये कारनामा किया। तो जाहिर है जो उन्होंने करना था वो उन्होंने किया। तो मैं तो कतन इस हक में नहीं हूं कि पाकिस्तान जो है वो इस तरीके से जो कुछ हाफिज सईद साहब के जरिए अगर वो क्लेम करते हैं कि वो कश्मीर में जो जिहाद हुआ, तो मैं इस जिहाद के हक में नहीं हूं। जिहाद करने का ये तरीका ही नहीं है। जिहाद करने का तरीका जो सूरतुल अनफाल में है वो ये है कि जिस कौम के साथ तुम्हारा मुआहदा है तुम एलानिया मुआहदा उनकी तरफ फेंकोगे, उस मुआहदे को तोड़ोगे और फिर उनसे जिहाद करोगे। हमारी पाकिस्तान की एजेंसीज ने उनको यूज किया और बाद में एजेंसीज ने यू टर्न ले लिया, आपको पता है, FATF की वजह से, और उसकी वजह से तख्ता मश्क और कुर्बानी का बकरा उन्होंने हाफिज सईद साहब को बनाया। कि दुनिया में एक्सट्रीमिज्म का खतरा बढ़ सकता है। कल परसों एक इंडिया में भी जमात इस्लामी के जो यूथ विंग है उसने जो हमास के एक लीडर हैं खालिद मशल, उनको दावत दी ऑनलाइन खिताब करने की। वो भी एक फिर केरला में खैर इंसिडेंट भी हुआ लेकिन वो उससे लिंक नहीं है। हाउ डू यू सी दिस? ये जो फलस्तीन का मसला जो है वो 7 अक्टूबर 2023 को तो नहीं पैदा हुआ ना, ये तो 1947 से चल रहा है। तो आपको बहुत बड़ा दर्द है, दुख है उम्मत मुसलमान का। तो आप ये 70-75 साल में कहाँ थे आप? अरबों की इतनी बड़ी तादाद आपकी जो है वो मुसलमान ममालिक की, उनके पास इतने बड़े रिसोर्सेज और उनका इतना इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस,
کہ پہلی 20 کنٹریز جو ہیں موسٹ انفلوئنشل کنٹریز اور پرسنالٹیز، اس میں کوئی 4-5 جو ہیں وہ عرب نمبر آتے ہیں، کبھی سعودی عربیہ کا، کبھی کویت کا، کبھی یو اے ای کا، کبھی ان کے پرنسوں کا، کبھی کسی کا۔ تو کیا وہ گھوڑے ٹریڈ کرنے کے لیے، بیچنے کے لیے اور شادیاں کرنے کے لیے ہے یہ سارے نمبرز، یا یہ انفلوئنس کہیں پولیٹیکلی بھی ٹرانسلیٹ ہو سکتا ہے؟ تو جناب یہ ان سے پوچھا جائے کہ جو اسلام آباد میں آپ جلوس نکال رہے ہیں اس سے اسرائیل کی صحت پہ کیا اثر پڑے گا؟ تو وہ یہ لوگوں کو جمع کر کے تو اس طرح 2-4 لوگ جوڑتے ہیں اپنے ساتھ، اور پھر وہ اگلے جو ہے پڑاؤ کا انتظار کرتے ہیں۔ پاکستان کی تو یہ بہت بڑی کریٹیکل ہسٹری ہے۔ آپ اس کو اگر پہلے دن سے دیکھیں کہ کس طرح فنڈامنٹلسٹ فورسز جو ہیں انہوں نے سٹیپ بائی سٹیپ پاکستان کے عوام کو فائٹ کیا ہے۔ انڈیا میں، انڈیا کے مسلمانوں کو کوئی اور درد نہیں ہے اپنا، اپنے بے شمار درد ہے نا۔ کشمیر کے مسئلے پہ آگے پیچھے ڈفلی بجاتے رہتے ہیں، تو کشمیر کا مسئلہ حل ہو گیا تو فلسطین کے لیے جو ہے وہ شلواریں انہوں نے ٹخنوں سے اوپر کر کے جلوس نکالنا شروع کر دیا۔ مطلب یہ ہے کہ پہلے آپ ہمیں کنونس تو کریں گے آپ بیچتے کیا ہیں بھائی، اور آپ صرف اس وقت کیوں بیچ رہے ہوتے ہیں جب جو 500، 1000، 10,000 آدمی مر رہا ہوتا ہے، اور آگے پیچھے جو ہے آپ ایسے لگتا ہے جیسے سانپ جو ہے وہ سونگ گیا۔ یہ بنیادی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی، میں دنیا میں کسی بھی جو فریڈم آف ایکسپریشن کا کوئی بھی مظاہرہ ہے، وربلی، ان رائٹنگ، اسکیچ بنا کے، بت بنا کے، جیسے آپ اپنے آپ کو ایکسپریس کرتے ہیں دنیا میں کرنا چاہتے ہیں، میں اس کے حق میں ہوں، اور اس کے حق میں انکنڈیشنل اور انلیمیٹڈ، اس کی کوئی حد ہی نہیں ہے۔ اس کی جو حد ہے وہ ہمارے اپنے ذہن کی پیداوار ہے، اس کے ارد گرد جو تقدس کا آلہ ہے وہ ہمارے اپنے نظریات اور اپنے جو ہمارے خیالات ہیں اس کی عکاسی کرتا ہے۔ اگر دنیا میں کوئی ملک یا قوم آزاد ہوتی تو سب سے پہلے فلسطین اور کشمیر ہوتے۔ میں آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں کہ دنیا میں سب سے زیادہ جلوس جو ہیں وہ فلسطین اور کشمیر کے حق میں نکلے۔ بد دعائیں دینے سے ایسا ہوتا تو دنیا میں اسرائیل اور بھارت جو ہے وہ سمندر میں ڈوب چکے ہوتے، نیست و نابود ہو گئے ہوتے۔ نعرے لگانے سے ہوتا، کوئی اس طرح کی قسمیں اٹھانے سے کوئی طریقہ ہوتا تو یہ دونوں قوتیں تو ڈس اپیئر ہو جاتی نا دنیا میں۔ تو اس سے نہیں ہوتا۔ اقوام متحدہ سے اگر یہ مسئلے حل ہوتے، جو کہ مسلمانوں کا انادر بوگی بنا کے اس کو پیش کرتے رہتے ہیں، تو آج تک وہ بھی حل، آج میں ایک بات پہ سوچ کے ہنس رہا تھا کہ دیکھیں یار اقوام متحدہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ایک طرف اسرائیل کا یہ شکوہ ہے کہ جی اقوام متحدہ نے ہمارے ساتھ بڑی زیادتی کی۔ وہ کیوں جی؟ وہ اس لیے جی کہ تاریخ میں سب سے زیادہ قراردادیں اگر کسی ملک کے خلاف پاس ہوئی ہیں تو وہ ہم ہیں۔ یعنی اسرائیلی کہتے ہیں کہ یونائٹڈ نیشن نے ہمارے خلاف دنیا میں سب سے زیادہ قراردادیں پاس کر کے ہمارے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا۔ دوسری طرف فلسطینی کہتے ہیں کہ جی یہ یو این تو بڑی وہ ہے جی، یہ تو دنیا میں سب سے زیادہ قراردادیں ہیں جو ہمارے حق میں، جس میں اسرائیل نے عمل نہیں کیا، انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ یعنی آپ دونوں طرف سے اس کو ذرا فلپ کر کے بھی دیکھیں نا۔ ہم جذبات کی روح میں بہتے ہیں اور بہت ساری چیزوں کو اپنے جو ہے وہ عقائد اور اس طرح کی ایموشنل سٹیٹ میں جا کے دیکھتے ہیں، لیکن اگر حقیق کو سامنے رکھ کے دیکھا جائے تو یہ ایک بہت بڑی ایگزامپل ہے کہ دونوں پارٹیز جو ہیں ٹو دا ڈسپیوٹ، دونوں کو ایک ادارے کے خلاف شکوہ ہے کہ اس نے یہ زیادہ کر لیا، اس نے کچھ بھی نہیں کیا، اس نے زیادہ کر لیا، اس نے کچھ بھی نہیں کیا۔ تو اس طرح آپ یہ دیکھیں، یہ بات جو ہے بڑی کلیئر ہے کہ یونائٹڈ نیشن اس مسئلے کو حل نہیں کر سکتی۔